بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فصبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العلي مومن کرام، آپ ابھی تلاوت کلام پاک سے منور ہو رہے تھے اور آپ سب سنا رہے تھے۔ میں گزارش کروں گا جناب عالم نوامی صاحب سے کہ جو اس محفل کے ناظم ہیں اور اس محفل کو آگے بڑھانے والے ہیں کہ وہ تشریف لے آئیں اور اس منصب کو سنبھالیں تاکہ پروگرام کو آگے بڑھایا جا سکے۔ مرحوم میر انیس کہتے ہیں کہ راحت نہیں میرے دل مشترک یک نفس، راحت نہیں میرے دل مشترک یک نفس، نالا ہو گئی یاد میں سید درس، اور جاتے ہیں قافلے دن رات پیش و بس، اور یاد میں غلام تڑپتا ہے ہر برس، اور یاد میں غلام تڑپتا ہے ہر برس۔ اس سال ہے دعا کہ نہ دوری نصیب ہو، مولا طلب کرو تو حضوری نصیب ہو۔ لہذا میں گزارش کروں گا انہی اشعار کے زیر سائے کہ جناب عالم نظامی صاحب جہاں کوئی تشریف رکھتے ہوں برائے کرم امام بارگاہ میں تشریف لے آئیں۔ لہذا لیجیے عالم نظامی صاحب تشریف لے آئے۔ میں اپنی اس محفل کے آغاز کے لیے افتتاحی تقریر کے لیے میں آواز دوں گا اپنے برادر عزیز عزت الاسلام المسلمین علی جناب مولانا علی حیدر نوری صاحب کو کہ وہ اپنے نظریات اور اپنے خیالات سے ہم سب کو روشناس کریں اور فضائل محمد اور اہمیت زیارت یہ کیا ہے اس سے ہم کو آگاہ فرمائیں۔ چنانچہ میں ایک چھوٹی سی بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں جہاں تک بھی آواز جا رہی ہے۔ یہ جو قرآن اندازی ہو رہی ہے اس وقت، اس میں میرے بھائی کا مولانا علی حیدر نوری صاحب کا بہت بڑا ہے۔ انہوں نے کافی محنت کی ہے اور انہوں نے تن من دھن اور جس طرح سے ممکن ہو سکا اس پروگرام کو اور اس قرآن اندازی کو مکمل کرانے میں میری مدد کی ہے۔ خداوند عالم ہر موقع پر ہر موقع پر میں اپنے محمد والے محمد ان کی مدد کروں۔ لہٰذا میں گزارش کروں گا اپنے بھائی سے مولانا علی حیدر صاحب اللہ سے کہ وہ آئیں تشریف لائیں اور اپنے کلمات سے سب کو صلوات کا محمد صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر
तिलावत मोहतरम आइए हजरत, जैसा कि आगे आइए हजरत 10 महफिल या आइए हजरत 10 करबला ये प्रोग्राम जो मोमिनीन ने हकीकत में से 200 रुपये फी पर्चे के हिसाब से किया है, उन्हें भी हकीकत में इतना ही सवाब होगा जितना वो जाए करबला पहुँचेगा जिसके नाम ये प्रोग्राम। आइए तो हम उस अतीब की खिदमत में सकते हैं जिसकी शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। हम गुजारिश करते हैं इन मिसलों के साथ कि पढ़ के नहजुल बलागा और कुरान, पढ़ के नहजुल बलागा और कुरान लोग अच्छे खतीब होते हैं, लोग अच्छे खतीब होते हैं। और तेरे खुतबों का फैज़ है ज़ैनब, आज हमें खतीब होते हैं। तेरे खुतबों का फैज़ है ज़ैनब, आज हमें खतीब होते हैं। मैं बहुत ही मोहब्बत और जुलूस के साथ गुजारिश करता हूँ खतीब ज़ाकिर आले मोहम्मद अली मंगलौरी की खिदमत में मैं बहुत जुलूस के साथ करता हूँ कि तशरीफ़ लाएँ और अपने आलिया से नवाज़ें। आप सब मिलकर के मोहम्मद वाले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बारिक खलाक़ि जमीन बारिक अंबिया'i व मुरसलीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना नबिय्यिना व शफीइना महबूबिना व शफीइना व मुक़र्रबैन जद्दिल हसन बिन हुसैन अल क़ासिम मुस्तफ़ा अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अस्वादिक़ अलैहिस्सलाम तीनु क़ब्र हुसैन शिफ़ा मिन कुल्ली दाअ सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह, ये पुरमसरत कि जिसमें हाज़िर बशर हासिल हुआ और 22 शरफ़ है ये बज़र के जिसमें बरादर अजीज़ के जो प्रोफेसर हैं उस जनाब अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ़ फरमाए। वो बखूबी जानते हैं आप हज़रात की मुसलसल करबला के हवाले से आप मसाइब भी सुनते हैं करबला के, और वहीं फ़ज़ाइल का मवाज और मौजमाता हुआ ठाटे मारना समंदर में करबला में सिर्फ मसाइब ही नहीं बल्कि फ़ज़ाइल ही करबला में मौजूद है। बहरहाल सबसे पहले तो हम ये अर्ज़ करना चाहेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना साहब ने जो कदम उठाया उसके साथ में बहुत आलिशान कदम है, इसलिए कि करबला खुद जाना भी कमाल है, लेकिन उससे बड़ा कमाल उस कमाल को मेराज उस वक्त अता होती है जब आदमी दूसरे को करबला चाहिए। आप करबला चले जाएं, बड़ी बात है। आप अपनी तरफ से किसी दूसरे को करबला भेजिए, ये उससे बड़ी बात हो सकती है। इसलिए कि हमने मुलाहिज़ा किया है, देखा है, मुशाहिदे में ये बात आई है कि बहुत सारे अपना नाम लिखवाने वाले इसमें गडरों में ये कहकर लिखवा रहे थे नाम कि मौलाना हमारा नाम आए ना आए, कम से कम किसी एक का तो नाम आएगा, इंशाअल्लाह हम उसके सवाब में बराबर पेश सही होंगे। लिहाजा ये भी एक बड़ा सवाब है, और इसको अगर हम करना चाहें, हम इस बात को यानी मुंतज़िर करना चाहें तो हज़रत इमाम हसन मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम की वही बात के जो आपने अपनी वालिदा गिरामी के बारे में फरमाई है कि मैंने शब
इंतहाई कद्र में भी अपनी वालिदा गिरामी की दुआ करते हुए देखा, और दुआ का हाल ये देखा कि मेरी वालिदा गिरामी अपने लिए दुआ नहीं कर रही है बल्कि आसपास पड़ोस तमाम लोगों के लिए दुआ कर रही है। तो आप अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया कि वालिदा गिरामी आप सबके लिए दुआ फरमा रही थी, इस रात में अपने लिए भी कुछ मांगना चाहिए था। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि देखो बेटा, अलजार सुम्मतदार, पहले पड़ोसियों का जो मर्तबा है और उसको पहचान कर उनके लिए दुआ की जाए। तो अल्लाह तबारक व तआला जब कोई इंसान को देखता है कि वो दूसरों के लिए दुआ करता है तो खुदा अपने फरिश्तों से फरमाता है कि पहले इस बंदे की दुआ कबूल की जाए, इसलिए कि ये दूसरों के लिए दुआ मांग रहा है, अपने लिए नहीं मांग रहा है। बहरहाल यहाँ इस प्रोग्राम में कि जिसमें भी परिचित होगा इंशाअल्लाह कुरान होगी, इसमें बहुत सारे लोगों ने शिरकत की है, तो लिहाजा सब हजरात ज़ाहिर है बाज़ अफरादी भी दुआ करें उनका परवरदिगार हमारा नाम आ जाए, हमारा नाम आ जाए, इसलिए कि बहुत सारे लोग हैं जो पहली मरतबा जाएंगे इंशाअल्लाह। बहरहाल 600 पर्चियों में से किसी एक कोरे पर जो है किसी खुशनसीब का नाम होगा, और जिसको भी इमाम अलैहिस्सलाम अपनी बारगाह में बुला रहे होंगे वो इंशाअल्लाह इस रास्ते पर और इस राह पर जो है वो गामज़द होगा। करबला जाना कोई आम बात नहीं है, कोई आसान बात नहीं है। करबला जाने के लिए वो बहुत बड़ी चीज़ की ज़रूरत होती है जिसको ईमान कहते हैं, जिसको ईमान कहते हैं, और सबसे बड़ी चीज़ है वो रूह इस्लाम है, वो दिल में है। करबला आप जा सकते हैं, है ना। अभी अगर आप इसको आसान और सादे लफ्ज़ों में समझना चाहें कि करबला जाना, सफ़र करना करबला की तरफ गामज़न होना, राह पैमाई करना, कदम उठाना, और एक एक गाम पर जो मिलने वाला सवाब है उसको वसूल करना, उसको पा लेना, ये आसान नहीं है। और बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि ये उसी सदाए हलमिन पर लब्बैक है जो हुसैन अलैहिस्सलाम ने बुलंद की थी। वो सदाए हलमिन जो हुसैन अलैहिस्सलाम ने बुलंद की थी, तो जिन लोगों ने आलम अरवाह में होते हुए भी, या फिर माओ के सुल्ब में होते, माओ के अरहाम में होते हुए, या अजदाद के असलाब में होते हुए, मिसाल के तौर पर जिन्होंने लब्बैक कही वही जाते हैं। इसलिए कि आप अगर देखेंगे तो 2 सदाएं बुलंद हुई हैं। एक पहली सदा थी इस्लाम के लिए, दूसरी सदा बुलंद हुई है ईमान के लिए। इस्लाम के लिए जो सदा बुलंद हुई थी वो जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सदा थी। आप अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह के हुक्म से आवाज़ दी, अल्लाह ने कहा कि इब्राहीम अब का खाना काबा आपने बना लिया है, अब खाना काबा की तरफ अपने तमाम तर चाहने वालों को, मेरा कलमा पढ़ने वालों, मुझे मानने वालों को आवाज़ दो। तो जनाब इब्राहीम ने कहा, परवरदिगार आलम कौन है कि जो मेरी आवाज़ पर लब्बैक कहेगा, कौन है मुझे सुनने वाला? तो अल्लाह तबारक व तआला की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए जनाब इब्राहीम ने जैसे ही आवाज़ बुलंद की तो अल्लाह ने जवाब दिया, इब्राहीम अब तुमने आवाज़ बुलंद कर ली है और लोगों को हज के लिए बुला लिया है, तो फिर याद रखो सदा बुलंद करना तुम्हारा काम था, असलाब और अरहाम में पहुँचाना हमारा काम था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मनसब कौन सा है, ओहदा कौन सा है? अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद हो रहा है कि ऐ इब्राहीम, हम आपको लोगों का इमाम बना रहे हैं। तो जो सिर्फ लोगों का इमाम हो, जब उसकी आवाज़ असलाब और अरहाम में जा सकती है, और जो कौनो मकाका और तमाम आलमीन का इमाम हो, फिर उसकी आवाज़ असलाब और अरहाम में क्यों नहीं जा सकती? बिल्कुल जाएगी। अब एक और चीज़ सुन लीजिए, जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो आवाज़ बुलंद की थी, अगर उस आवाज़ पर कोई लब्बैक ना कहे आपको, और हमारे छठे इमाम मोहम्मद जाफर सादिक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि याद रखो, अगर किसी इंसान को इस्तिताअत हासिल हो, कोई परेशानी ना हो, ज़र शरी ना हो, और तमाम तर इस्तिताअत होने के बावजूद वो हज पर ना जाए, तो खबरदार वो मुसलमान नहीं मर सकता, वो यहूदी मरेगा या फिर ईसाई मरेगा, दुनिया से बेदीन जाएगा, और उसको मुसलमानों के कब्रिस्तान में भी जगह मिलने का कोई हक नहीं है। तो जो इमाम जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आवाज़ पर लब्बैक ना कहे, जब वो मुसलमान नहीं मर सकता, तो अगर कोई हुसैन की आवाज़ पर लब्बैक कहने से इनकार करे, कोई कहे कि भाई हम तो हुसैन को नहीं मानते, हम करबला नहीं जाएंगे, ठीक है भाई आप नहीं जाएंगे, आप ईमान से अपने आप को खुद ही खारिज कर रहे हैं। जनाब इब्राहीम की आवाज़ पर जो लब्बैक ना कहे वो कौन है? बेदीन है। हुसैन की आवाज़ पर सदाए हलमीन पर भी जिसने लब्बैक ना कहा वो भी बेदीन है।
حسین علیہ السلام نے نہیں فرمایا کئی سارے صحابیوں سے، کئی سارے لوگوں سے، جعفر جن سے بھی، کہ اتنے دور چلے جاؤ جہاں تک میری آواز نہ جا سکے، اس لیے کہ اگر تم نے میری صدائے حلوی سن لی اور لبیک نہ کہی تو پھر یاد رکھو کہ تمہارے اوپر جو ہے وہ جنت کی ہوا حرام ہو جائے۔ نواسا ہے، کہاں ہے؟ نرگائے آدھا میں ہے، معصوم امام ہے، نرگائے آدھا میں ہے۔ صدائے حلمی کوئی بلند کرے، اگر صدائے حلمی کے بعد کوئی لبیک نہ کہے تو وہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ تو اگر نانا بھی نرگائے آدھا میں ہو اور وہ کسی کو بلائے اور وہ نہ آئے تو وہ بھی ایمان پر باقی نہیں رہ سکتا۔ بہرحال جہاں کربلا جانے کی کوشش آپ کو اور ہمیں کرنی چاہیے اور ہر لمحہ کرنی چاہیے، اور ایک بہترین قدم ہے قبلہ کی طرف سے۔ انشاءاللہ اسی طریقے سے یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا۔ ہو سکتا ہے آپ میں سے کسی ایک فرد کا نام ہو جو یہاں پر موجود ہے، ہو سکتا ہے کسی ایک دوسرے شخص کا نام ہو جو یہاں پر موجود نہیں ہے، ہو سکتا ہے اس شخص کا نام نکل کے آ جائے کہ جو کربلا جا چکا ہے، ہو سکتا ہے کسی ایسے شخص کا نام آ جائے کہ جو کربلا نہیں گیا ہے۔ بہرحال جو نہیں گئی ہے ان کے لیے بھی مبارکبادی ہے، اور جو جائیں گے، جو جا چکے ہیں اور دوبارہ سے تیسری مرتبہ جائیں گے انشاءاللہ، وہ بھی لائق مبارکباد ہے۔ یہ سفر بڑا مبارک ہے، اور اگر آپ کا اور ہمارا ظاہر 600 پرچیوں میں سے 600 قرآن میں سے ایک ہی قرآن نکلے گا، ایک ہی پرچی نکالی جائے گی جس کا بھی نام ہوگا، تو باقی جو یہ 599 نام ہیں اور وہ لوگ ہیں تو وہ اپنے دل کو سخت نہ کریں، بلکہ یہ سوچیں کہ ہم نے انتظام ہی یہ کیا تھا، ہم سوچ کر ہی یہ چلے تھے کہ کسی ایک کو بھیجنا ہے، اب جس کو بھی یہ نام ہو سکتا ہے اسی شخص نے زیادہ امام علیہ السلام کی صدا پر لبیک بھی کہا۔ بہرحال ہم آخر میں دعا کرتے ہیں کہ قبلہ وزیر عسکری صاحب کی توفیقات میں اللہ تبارک و تعالی مزید اضافہ فرمائے، اور یہ کارواں اسی طرح چلتا رہے، یہ سلسلہ جاری و ساری رہے، تاکہ جو مومنین ہیں وہ آسانی کے ساتھ جو ہے وہ پہنچ سکے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ حضرات اسلحے سے جائیں گے تو مائک میں آواز حضرات قبلہ نے سچ فرمایا کہ حقیقت میں وہ دعائیں اپنے لیے مانگی جاتی ہیں وہ بارگاہ پروردگار میں بہت کم شروع ہوتی ہے۔ پہلے دوسروں کے لیے دعائیں مانگی جائیں، تب اپنے لیے مانگی جائیں، تو انشاءاللہ رب العزت وہ دعائیں قبول کرتا ہے۔ اپنی نثر قصیدے سے، مکمل نثر قصیدے سے آپ سے خطیب اہل بیت مولانا علی حیدر صاحب منگوا، ہم شکر گزار ہیں مولانا علی حیدر صاحب نوری کے کہ انہوں نے ہماری لیے اسی آواز کا اور لائق مبارکباد ہے ہمیں جناب مولانا وزیر عباس صاحب قبلہ بھی جن کی محنت کا یہ نتیجہ ہے کہ آج یہ پورا پڑے گا۔ حالانکہ ہر مومن 200 روپے خرچہ کرتا ہے، بس یہ نیت سے خرچہ کرتا ہے کہ کوئی ظاہر بھی پہنچے گا تو وہ ہمارے پیسے کے ذریعے سے بہرحال ہمیں بھی اتنے ہی ثواب ہوگا۔ حقیقت میں ایک سلوات پڑھے محمد حضرات، جہاں تک تلاوت کلام پاک کا تعلق ہے، اللہ کے ذکر کے بعد اس نبی کا بھی ذکر ضروری ہے، انی بات ادھوری رہ جاتی ہے جس نے اس آدمیت کو اندھیرے سے نکال کر اجاگر تک پہنچایا، اس آدمی کو انسان بنایا، انسان سے مسلمان بنایا، مسلمان سے سلمان بنایا۔ اس نبی کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں، بات ادھوری رہ جائے گی کہ کردار بے مثال تھا ایسا رسول کا، کردار بے مثال تھا ایسا رسول کا، ہوتا تھا کافروں میں بھی چرچا تھا، ہوتا تھا کافروں میں، کردار بے مثال تھا، کردار بے مثال تھا ایسا رسول کا، ہوتا تھا کافروں میں بھی چرچا رسول کا، اور ہونٹوں سے میرے آج تک خوشبو نہیں گئی، چوما تھا صرف کعب میں روضہ رسول کا، چوما تھا صرف کعب میں روضہ رسول کا۔ شاعر نبی کریم نے کہا کہ جو لفظ محمد کے ہونٹوں سے نکل جائے، قبلہ مدہ حاضر کرتا ہوں کہ جو لفظ محمد کے
होंठों से निकल जाएं आयात जली बनकर कुरान में ढल जाए, आयात जली बनकर कुरान में ढल जाए। किरदार मोहम्मद में शेर हाजिर करता हूँ कि किरदार मोहम्मद में कुछ ऐसी फजीलत है, किरदार मोहम्मद में कुछ ऐसी फजीलत है, अपना ले अगर दुनिया तकदीरें बदल जाए। किरदार मोहम्मद में कुछ ऐसी फजीलत है, अपना ले अगर दुनिया तकदीरें बदल जाएं और जन्नत से लिबास आए रिजवान बने दर्जी, जन्नत से लिबास आए रिजवान बने दर्जी। आका के नवासे जो पल भर को मचल जाए, आका के नवासे जो पल भर को मचल जाए। हकीकत में जिसका पूरा निकलेगा बहुत खुशनसीब कि करबला मौला इमाम मजलूम करबला और मशहद मुक़द्दस ईरान में मासूमैन इनकी ज़ियारत से मुशर्रफ होगा हकीकत में। मगर ज़ियारत से वापस आने के बाद अब हमें ये देखना है कि मुझे भी शरफ हासिल हुआ था, मेरा भी पूरा निकला था जामिअतुल मुंतज़र में जश्न बतूल में। बीबी ने मुझे भी अपने बेटे की ज़ियारत से नवाजा था। तो मैंने जब मिसरे कहते कि जिसका सवाब बिनते नबी की दुआएँ हैं, जिसका सवाब बिनते नबी की दुआएं हैं, मैं जा रहा हूँ ऐसी इबादत के वास्ते। और करबो बला बुलाया है, मैं खुश नसीब हूँ ज़हरा ने अपने बेटे की ज़ियारत की। करबो बला बुलाया है, मैं खुश नसीब हूँ। उसमें जब इख्तिताम पे वो पूरा निकला, उसके बाद ये मैंने फिलबदी मिसरे करके मैंने पढ़े थे, बहरहाल जो मैंने हासिल कर दिए। आइए तो उसी नबी करीम की बारगाह में नजराने अक़ीदत पेश करने के लिए मैं बहुत ही खुलूस और मोहब्बत के साथ गुजारिश कर रहा हूँ फरहान नवामी की खिदमत में मैं मुंसलिक होकर तशरीफ़ लाएँ और बारगाह रिसालत माल में, बारगाह मासूमीन में अपना मंजूर नजराने अक़ीदत पेश करें। आप एक अज़मत आले मोहम्मद का बुलंद सल्लल्लाहु मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद तरीन सलवा। बस है नबी और आले नबी दो जहान में, बस है नबी और आले नबी दो जहान में, अल्लाह का कसीदा पढ़े जिनकी शान में। मेराज हो चुकी तो बताया रसूल ने, अल्लाह बोलता है की ज़बान, क्या कहने वाला है की ज़बान में। और चाचा से फरमाइए कि खंदक अगर हो याद तो फिर मान लीजिए, खंदक अगर हो याद तो फिर मान लीजिए, जो है सरों पे चादर इज्जत अली की है, जो है सरों पे चादर इज्जत अली की है। कैसे लिखूं मैं मादर हैदर का मर्तबा, कैसे लिखूं मैं मादर हैदर का मर्तबा, बिनते असद के कदमों में जन्नत अली की है, बिनते असद है भाई क्या कहने वाला अली की है। और खुदा से पाया है मौला हुसैन के जैसा, खुदा से पाया है मौला हुसैन के जैसा, नहीं किसी का घराना हुसैन के जैसा। बेशक बेशक क्या कहने वो जिसके सर में किया हो कलाम नेज़े से, हुआ ना दूसरा पैदा हुसैन के जैसा, हुआ ना दूसरा पैदा हुसैन के जैसा। किसी हदीस रिवायत किसी भी आयत में, किसी हदीस रिवायत किसी भी आयत में मिला ना कोई भी प्यासा हुसैन के जैसा, मिला ना कोई भी प्यासा हुसैन के जैसा। इलाही असर का मंजर बयां में कैसे करूं, इलाही असर का मंजर बयां में कैसे करूं। हुआ ना कोई भी तन्हा हुसैन के जैसा, हुआ ना कोई भी तन्हा हुसैन के जैसा। अजल पे देख तो फरहान सर कटा के भी, अजल पे देख तो फरहान सर कटा के भी, चला ना जोर किसी का हुसैन के जैसा, चला ना जोर किसी का हुसैन के जैसा। और ये ए वारिसे हुसैन बढ़े हद से फिर सितम, ए वारिसे हुसैन बढ़े हद से फिर सितम, तेगे अली को रब के लिए बेनियाम कर, तेगे अली को रब के लिए बेनियाम कर। असगर का माथा चूम के मादर ने ये कहा, असगर का माथा चूम के मादर ने ये कहा, उठ शेर फौजे शाम का किस्सा तमाम, उठ शेर फौजे शाम का किस्सा तमाम।
حضرات یہ تھے ہمارے محترم شاعر عالم محمد جلال خان صاحب. وہ نوحے کی دنیا ہو مسائل کا میدان ہے. ماشاءاللہ حالانکہ ان کی شاعری میں تو کم ہے خیرہ یہ حضرت بھائی مگر بہت اچھا شعر کہتے ہیں قرآن سے. مولانا سرکار صاحب خدمت کے پرزن یہ ترجمہ نہیں بہت اچھے شعر کہتے ہیں. مولا حسین کے حوالے سے شعر حاضر کر رہے تھے. ذات وقت کچھ خدمت کچھ دامن میں گنجائش ہے کچھ اور ان کے بعد میں خدمت کو بتاؤں گا ان شاء اللہ رحمت ہوں. اور پھر اس کے بعد جو ہے سورے کا سلسلہ ایک سلوات پڑھیں محمد والے. آئیے تو مولا حسین کے حوالے سے حاضر کرتا ہوں کہ سچائیوں کی ایسی حقیقت ہے کربلا. مولانا بہرحال یہ حاضر کرتا ہوں کہ سچائیوں کی ایسی حقیقت ہے کربلا. ہر عاشق حسین کی جنت ہے کربلا. سچائیوں کی ایسی حقیقت ہے کربلا. ہر عاشق حسین کی جنت ہے کربلا. اور کرنے سے ذکر ملتا ہے جس کے سکون بہت نیا بھائی یہ بطور مرہم ہے. کرنے سے ذکر ملتا ہے جس کے سکون بہت. ہر غم زدہ دلوں کی وہ راحت ہے کربلا. ہر غم زدہ دلوں کی وہ راحت ہے کربلا. آئیے تو بات شروع کرتا ہوں ایک مولا کائنات کے سلسلے سے. میں مسئلہ حاضر کرتا ہوں اور ایک شعر شہزادی پنگین کے سلسلے سے یہ دیکھ کے بطور خاص حاصل کرتا ہوں کہ مشکل کشا ہے نام ہر ایک امتحان میں. مشکل کشا ہے نام ہر ایک امتحان میں. ذکر علی سے ملتی ہے عزت جہان میں. مشکل کشا ہے نام ہر ایک امتحان میں. ذکر علی سے ملتی ہے عزت جہان میں. اور کہتے ہی فوراً آ گیا حسنین کا لباس. ایسا اثر کہاں ہے کسی کی زبان سے. کہتے ہی فوراً آ گیا حسنین کا لباس. ایسا اثر کہاں ہے کسی کی زبان میں. میں یہاں سے مسئلہ رکھتا ہوں کہ ہم شکل مصطفیٰ ہے نمازوں کی جان. ہم شکل مصطفیٰ ہے نمازوں کی جان ہے. جس کی فضا میں باقی ابھی تک اذان ہے. جس کی فضا میں باقی ابھی تک اذان ہے. اور شعر حاضر کرتا ہوں کہ منزل ہے میرے اشکوں کی رومال سیدہ. منزل ہے میرے اشکوں کی رومال سیدہ. مجھ کو قسم خدا کی بہت اطمینان ہے. منزل ہے میرے اشکوں کی رومال سیدہ. مجھ کو قسم خدا کی بہت اطمینان ہے. اور موجز نما ایک ایسا ہے غیبت میں آج ہے. مثل ساری سماعت فرمانے ہیں کہ موجز نما ایک ایسا ہے غیبت میں آج بھی 1400 سال ہو گئے پھر بھی جوان ہے. موجز نما ایک ایسا ہے. موجز نما ایک ایسا ہے غیبت میں آج بھی 1400 سال ہو گئے پھر بھی جوان ہے. اور شعر حاضر کرتا ہوں کہ باطل سنبھل کے کرنا ذرا حق سے گفتگو. یہ بطور خاص کہ باطل سنبھل کے کرنا ذرا حق سے گفتگو. اسلام کے دہن میں علی کی زبان. باطل سنبھل کے کرنا ذرا حق سے گفتگو. اسلام کے دہن میں علی کی زبان ہے. باطل سنبھل